अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। एक नए व्लॉग के साथ आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन इकराम, आज हम बात करेंगे मुल्क के सियासी मंजरनामे के हवाले से, उसके अलावा मुआशी सूरत हाल में क्या हो रहा है, कौन से स्टेक होल्डर सब क्या कर रहे हैं, इस हवाले से बात करेंगे। पहले बात करते हैं इंतखाबात के हवाले से। चूँकि आज वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उनका कहना है कि हर सूरत में इंतखाबात होंगे। चूँकि हम देखते हैं कि गुज़श्ता चंद माह के दौरान एक अजीब कशमकश वाली सूरत हाल हमारे सामने रही और इंतखाबात के हवाले से तरह तरह की अफवाहें और तरह तरह की जो मिस इन्फॉर्मेशन है वो आती रही कि इंतखाबात होंगे नहीं होंगे, इस तरह की सूरत हाल हमारे सामने रही। बहरहाल आज वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने इस हवाले से अटल कहा है कि हर सूरत इंतखाबात होंगे और हम देखते हैं कि मुल्क की अदालतें भी जो है इस हवाले से ज़बरदस्त फ़ैसला दे चुकी हैं और इंतखाबात हर सूरत करवाने के हवाले से क्लियर कट डायरेक्शन दे चुकी हैं। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी कह दिया है कि अब जबकि पूरी तरह से तैयारी हो चुकी है, बैलेट पेपर छपने जा रहा है, दीगर बहुत सारे इंतज़ामात हो चुके हैं, तो ऐसी सूरत हाल में इंतखाबात को मुलतवी नहीं किया जा सकता। जहाँ तक अब सूरत हाल हम देखते हैं सियासी जमातों की जो सूरत हाल है, सियासी जमातों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है वो जलसे जुलूस कर रही है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सरबराह है, बानी है, वो भी आए सामने और उन्होंने भी आके अवाम को अपना मैनिफेस्टो मैंडेट, अपना मंशूर उन्होंने अवाम के सामने रखा है। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी हमें एक्टिव दिखाई देती है। बिलावल भुट्टो शहर शहर जा रहे हैं और भरपूर अंदाज में वो जलसे कर रहे हैं और अपना मैनिफेस्टो जो है अवाम के सामने रख रहे हैं। इसी तरह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, उसने भी अपना मैनिफेस्टो रखा है किसान के हवाले से, नौजवान के हवाले से। आने वाले जो वक्त में वो जो कुछ करेंगे, पार्टी उनकी अगर सिलेक्ट होती है तो उन्होंने कहा कि मंशूर जो है वो किसानों के हवाले से भरपूर बनाएंगे और नौजवानों के हवाले से भी बहुत अहम काम करेंगे। हम देखते हैं गुज़श्ता अदवार में भी नौजवानों के हवाले से मंशूर के अंदर बहुत सारी बातें की गई, ताहम जब ऑन ग्राउंड सूरत हाल देखी जाती है तो ऑन ग्राउंड नौजवानों के लिए कुछ भी मौजूद नहीं होता। नौजवान, चूँकि अब देखते हैं कि नौजवान एक ऐसा तबका है हमारे मुआशरे का जो कि हमारे इस मुआशरे को आगे ले जा सकते हैं और बड़े पैमाने पर नौजवान जो है इस मुल्क के लिए काम कर सकते हैं। लेकिन सूरत हाल इस अम्र की है, ज़रूरत इस अम्र की है कि नौजवानों को बड़े पैमाने पर इनके लिए फ़ंड्स रखे जाए और ख़ास तौर पे इनोवेटिव पाकिस्तान जैसा जो एक मनसूबा है। चूँकि हम देखते हैं कि हमारे नौजवानों के पास आइडियाज़ हैं, हमारे नौजवानों के पास ज़हानत है, लेकिन उन्हें लेवल प्लेइंग फ़ील्ड नौजवानों को भी दिया जाए। सियासतदान तो लेवल प्लेइंग फ़ील्ड की बात करते रहते हैं, नौजवानों के लिए लेवल प्लेइंग फ़ील्ड क्या है? नौजवानों के लिए लेवल प्लेइंग फ़ील्ड ये है कि उनके दिमाग में जो आइडियाज़ हैं उन्हें वो आइडिया पिच करने के लिए एनवायरनमेंट दिया जाए। इस पर गवर्नमेंट पहले से भी काम कर रही है। अगर मेरे नौजवान देख रहे हैं तो मैं उनसे ये इस हवाले से कहना चाहूँगा कि नौजवानों के लिए, नौजवानों के इनोवेटिव आइडियाज़ के लिए हम देखते हैं कि नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर्स मौजूद हैं, जहाँ पे आपके इनोवेटिव आइडियाज़ जो है, जब आप पिच करते हैं इनोवेटिव आइडियाज़, तो वहाँ पर आपको सीड फंडिंग भी मुहैया की जाती है और आपको आपके आइडिया को प्रैक्टिकल शेप में लाने के लिए आपको स्टार्टअप के तौर पर मुतारफ़ भी करवाया जाता है। तो ये तो सूरत हाल है। तो इसमें यह है कि मुख्तलिफ़ पार्टियाँ जो है वो नौजवानों को भी अपने मैंडेट में जगह दे रही हैं। ये तो हमारे अभी तक की मुल्क की सूरत हाल की बात हो गई। अब मुआशी जो सूरत हाल है, हम देखते हैं कि IMF ने अगली किस्त हमें दे तो दी है, लेकिन सख्त तरीन जो शराइत हैं वो लागू की हैं। उसी के पेश नज़र हम देखते हैं कि फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू जो है उसकी रीस्ट्रक्चरिंग पे काम किया जा रहा है। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आज भी प्राइम मिनिस्टर जो है कैबिनेट की एक मीटिंग करेंगे और काबीना में एक समरी जो है उसे ले आउट किया जाएगा फेडरल ब्यूरो की रीस्ट्रक्चरिंग के हवाले से। हम देखते हैं कि FBR की जो तंजीमी नो है, जो रीस्ट्रक्चरिंग है, इसके हवाले से बहुत सी मुखालफत भी की गई है, चूँकि FBR अपने जो अहदाफ हैं उन्हें पूरी तरह से उन पे काम नहीं कर सका। इस हवाले से SIFC ने भी क्लियर कट अपना मौक़िफ़ दिया है कि FBR की जो रिस्ट्रक्चरिंग है उसे बनाया जाए। इसमें दो तरह के बोर्ड्स का जो क़याम है वो अमल में लाया गया। एक कस्टम्स के हवाले से एक बोर्ड बनाया गया है और एक जो
آن کارڈز ہے وہ ان لینڈ ریونیو کا ایک باقاعدہ ایک بورڈ بنایا گیا، لیکن اس میں ایف بی آر میں جو لوگ موجود ہیں انہوں نے اس کی زبردست مخالفت کی ہے، اور انہوں نے جو پرائیویٹ ممبرز ہیں ان کو ہائر کرنے کے حوالے سے مخالفت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ کے اندر سے آپ لوگ لیں، ایف بی آر کے اندر سے لیں، لیکن پرائیویٹ لوگوں کو نہیں لیں۔ لیکن یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ جب آپ گورنمنٹ کے اندر سے لوگ لیں گے، ایف بی آر کے اندر سے لیں گے، تو معاملہ تو ویسے ہی رہے گا۔ اس معاملے سے بچنے کے لیے بہتر تو صورتحال یہ تھی کہ آپ نے پرال جیسے ادارے کو، پاکستان ریونیو کا جو ایک سافٹ ویئر کا ادارہ ہے، ایک جس کو آپ نے ریسٹرکچر کر کے نادرا کے ساتھ جس کو شامل کیا، اس کی بھی جو ہے ریسٹرکچرنگ، اس کو بھی نادرا کے ساتھ اٹیچ کیا گیا، لیکن اس کی بھی مخالفت یہاں پہ کی گئی ایف پی آر کی طرف سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مخالفت نہیں ہونا چاہیے۔ اگر پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ایسے لوگ، ایسے کیپیبل لوگ موجود ہیں کہ جو سامنے آ کر جو ڈیلیور کر سکتے ہیں، جو آپ کے موٹیوز کو، جو آپ کے آبجیکٹیوز کو اچیو کر سکتے ہیں، انہیں موقع ملنا چاہیے، چاہے وہ گورنمنٹ سے ہوں، چاہے وہ ایکسپیرینسڈ ہوں، چاہے نان ایکسپیرینسڈ ہوں۔ وہ اگر ڈیلیور کر سکتے ہیں تو انہیں موقع ضرور ملنا چاہیے، کیونکہ پرال جیسے ادارے کو جو کہ ایف بی آر کے سافٹ ویئر بناتا تھا، اسے جب آپ نے ختم کیا تو اس میں لازمی ہے کہ آپ نئے جو لوگ لا رہے ہیں، جو نئے سیٹ اپ لا رہے ہیں، اس میں آپ کو نئی ٹیکنالوجیز چاہیے۔ ایک مثال میں نے آپ کو پرال کی دی ہے، اس میں ان لینڈ ریونیو کی بات ہے، کسٹمز کی بات ہے، تو اس میں مخالفت نہیں ہونی چاہیے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہماری کیئر ٹیکر وزیر خزانہ ہے ڈاکٹر شمشاد صاحبہ، وہ بھی اس پہ زبردست انداز میں کام کر رہی ہیں، اور اس کمیٹی کو ہیڈ کر رہی ہیں کہ جو اس پوری ریسٹرکچرنگ کا جس نے بیڑا اٹھا رکھا ہے۔ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایس آئی ایف سی نے بہت سے انقلابی اقدامات پہ کام کیے ہے۔ ایس آئی ایف سی جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک اسپیشل کونسل ہے کہ جو کہ انویسٹمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بنائی گئی ہے۔ چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا جو گورنمنٹ کا جو نظام ہے، اس کے اندر ایک ہم آہنگی نہیں ہے۔ آپ ایک ادارے کے پاس جائیں گے، پھر دوسرے کے پاس جائیں گے، آپ کا ایک انویسٹر آتا ہے، وہ 10 منسٹریز کے پاس جائے گا تو فیڈ اپ ہو کے بھاگ جائے گا۔ لیکن ایس آئی ایف سی نے ایک آئیڈیا دیا، اور ون ونڈو پہ آپ کی انویسٹر جو ہے وہ آئے گا، اور اس انویسٹر کو میں سمجھتا ہوں کہ مطلب ہے جو بابو گیری کا شکار ہو جاتے ہیں انویسٹر پاکستان میں۔ میں کئی دفعہ یہ مثال دے چکوں کہ آپ ایک پاکستان میں ایک فارماسیوٹیکل آپ نے ایک قائم کرنی ہے تو آپ کو 50 باڈیز کے پاس جانا پڑے۔ تو ضرورت اس عمل کی ہے کہ اس معاملے کو جتنا سمپل بنایا جا سکتا ہے بنایا جائے، سمپل بنایا جائے، تاکہ انویسٹمنٹ پاکستان میں آئے، اور پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے یہ ابتری کا شکار ہے، اب تک یہ بہتر ہو سکے۔ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ہم تذکرہ کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ عدلیہ کے خلاف بھی ایک مہم جو ہے سوشل میڈیا پر جاری تھی چند فیصلوں کے بعد۔ اس کے خلاف ایک جے آئی ٹی بنی ہے، اور آج اس جے آئی ٹی کے اندر نادرا سے بھی ایک افسر کو شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور حساس اداروں نے بڑے پیمانے پر ان اکاؤنٹس کی نشاندہی کر لی ہے کہ جو عدلیہ کے خلاف اور ریاست کے اداروں کے خلاف مہم چلانے میں مصروف ہیں۔ انہیں پہلے لیول پہ ان اکاؤنٹ کو شناخت کی گئی ہے، انہیں اسٹاپ لسٹ میں ڈالا جائے گا، ای سی ایل میں ڈالا جائے گا، اور جو بڑی بات ہے، جو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ ملک سے باہر بیٹھ کے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر لیں گے، ان کے خلاف بھی بالکل ان کے نام بھی شناخت کر کے انہیں بھی ای سی ایل پہ ڈالا جا رہا ہے، اور وہ پاکستان نہیں آ سکیں گے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اس وطن کے لیے، اس ملک کے لیے کام کریں۔ ایک نئے ویلاگ کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے، اب تک لیے اتنا ہی۔ اللہ نگہبان۔